नूरुल हक क़ादरी साहब मुझे ज्वाइन कर चुके हैं, वज़ीर बराए मजहबी उमूर। बहुत बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। सबसे पहले तो ये मेरे सामने मौजूद है जो रमज़ानुल मुबारक के हवाले से सदर मुमलिकत जनाब की ज़ेर सदारत मशाइख व उलमा कॉन्फ्रेंस हुई है और उसके बाद ये 20 नुकात का जो एजेंडा मेरे सामने आया है। अब ये आपसे पहले हामिद रज़ा साहब मेरे साथ मौजूद थे, साहबजादा हामिद रज़ा साहब, और वो फरमा रहे थे कि इससे ये तमाम लोगों की मुशावरत से सामने नहीं आए हैं फैसला, तो इसको उलमा की मुशावरत या फिर अजमा का फैसला न कहें। सर, तमाम लोगों से मुशावरत नहीं की गई नूरुल हक साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया किरण साहिबा। आज जो हमारी कॉन्फ्रेंस हुई थी या मीटिंग हुई थी तफसील के साथ तकरीबन 3 घंटे, तमाम उलमा व मशाइख को जो लीडिंग रोल वाले क़यादत करने वाले उलमा और मशाइख हैं उनसे हमने बात की, मुशावरत की और 2-3 दिन से मुशावरत जारी रही। और इस दौरान हमने सूबाई हुकूमतों से, सूबाई वज़राए आला से और चीफ़ सेक्रेटरी से फ़ेडरल गवर्नमेंट का जो मौक़िफ़ था, वज़ारत सेहत, वफाकी वज़ारत सेहत का जो मौक़िफ़ था, सारों को सुन के और मैं समझूंगा कि एक बहुत बड़ी बात हुई है कि पहले तो सब उलमा को एक प्लेटफार्म पर इकट्ठा करना, मुत्तफ़िक़ा मुत्तहिदा उनकी एक राय लेना, ये भी एक बड़ी बात है। और दूसरी बात यह है कि तमाम स्टेक होल्डर जो है सूबाई हुकूमतों ने भी उससे इत्तेफाक किया और ये 20 नुकाती जो एलामिया है ये आपके सामने है। नूरुल हक क़ादरी साहब, यानी आप कह रहे हैं ये जो मेरे सामने 20 निकाती एजेंडा पड़ा हुआ है, ये जो कॉन्फ्रेंस के बाद फैसला सामने आया है, ये तमाम लोगों की मुशावरत के बाद आया है। ये तो सर फिर बहुत बहुत अच्छी बात है, क्योंकि हम बहुत सारे ऐसे मसाइल पाकिस्तान में देखते हैं कि जिसमें सबकी मुशावरत दिखाई नहीं देती। अगर मैं याद करूं पेशावर, तो मुफ्ती पोपल ज़ई का मसला फिर सामने आ जाता है, मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब का अलग ऐलान होता है, पोपल ज़ई साहब का अलग ऐलान होता है। तो अगर यहाँ पर आप सबको एक कर पाए हैं तो क्या ईद इस बार पाकिस्तान में एक हो सकेगी सर? ईद एक अलग बहस है, उस पर भी हमारी कोशिश है कि उसको भी ले आएँ। मेरे ख़्याल में उस बहस को अभी 3-4 दिन है, पर वही बात शुरू हो जाएगा। आप भी करेंगे, बाकी एंकर्स भी करेंगे सर, इसीलिए मैंने सबसे पहले आगाज़ कर दिया। थोड़ा सा सब्र करे तो बेहतर रहेगा। नूरुल हक क़ादरी साहब, मैंने सर आगाज़ कर दिया। मुझे ये बताइए, पोपल ज़ई साहब से बात हुई है सर? मैंने नहीं सुना। मैंने आपसे पूछा पोपल ज़ई साहब से बात हुई है? पोपल ज़ई साहब के साथ मैं राब्ते में हूँ और हमने चाहा था कि कोई रमज़ान से एक हफ़्ता पहले उनके साथ एक इस हवाले से मीटिंग करे और मैं करूँगा भी बात इंशाअल्लाह ताला। लेकिन कोरोना वायरस की मौजूदा इसमें बड़ी मेरी मसरूफ़ियत रही, तो मेरा ख़्याल था एक मुलाकात मैंने कराई थी मुफ्ती मुनीबुर रहमान साहब की और पोपल ज़ई साहब की, और एक दूसरी मुलाकात भी उनकी रखवानी थी। इंशाअल्लाह ताला बेहतर होगा। सर कैसी मुलाकात रही है? क्या कंसेंसस इस पे हुए हैं कि दोनों इस बार चांद मिलकर देखेंगे? देखें, चांद वाली बहस अभी मेरे ख्याल में आपके पास 3-4 दिन है, ये बहस फिर शुरू होना है और फिर बड़े धूमधाम से शुरू होगा। आप सारे एंकर्स उसमें हिस्सा लेंगे सर, मैं और दोनों पार्टियां जवाब भी देंगी। मेरे ख्याल में उस वक्त तक आप इंतज़ार करें। ये आपका पसंदीदा बहस है तमाम एंकर्स का, टीवी और सहाफ़ियों का। ये उस वक्त तक थोड़ा सा नूरुल हक क़ादरी साहब, आप एहतराम करती हूँ और दिल से चले आप कहते हैं तो मैं कबूल भी कर लेती हूँ। बहरहाल, एक तो ईद की बात हो गई, दूसरा ये कि हज मुबारक के बारे में आपसे ही मेरे प्रोग्राम में जब बात हुई थी तो आपने कहा था कि हम रमज़ान तक ये फैसला कर लेंगे कि हज के लिए आगे क्या फ़ैसला करना है, क्योंकि सऊदी अरब की जानिब से तो कह दिया गया है कि मज़ीद आगे कॉन्ट्रैक्ट्स अभी आप लोग साइन ही ना करें बल्कि मुआहदे करें ही नहीं। आप लोगों ने फ़ैसला कर लिया सर हज के हवाले से? जी, हज के हवाले से हमारे इंतज़ामात बिल्कुल इंशाअल्लाह मुकम्मल हैं और उस पर अपनी तरफ पे हमारी कोई इंशाअल्लाह जब भी वो कहेंगे कि हज हो रहा है और आप अपने हाजियों को पहुंचाना शुरू कर दें तो इंशाअल्लाह हमारी तरफ से पूरी तैयारी है। लेकिन उन्होंने कुछ चीज़ों से जो कि उनकी तरफ से कहा गया है कि
ایئر لائنس کے ساتھ، ہوٹل اور بلڈنگز کے ساتھ ان کی ہائرنگ کی جو حتمی ایگریمنٹ ہے، ٹرانسپورٹ کمپنیز کے ساتھ، اور اسی طرح کیٹرنگ کمپنیز کے ساتھ، جو معلمین ہیں ان کی جو کمپنی ہے ان کے ساتھ کوئی حتمی ایگریمنٹ اس وقت تک نہیں کرے جب تک ہم آپ کو بتائیں گے نہیں۔ سر تجربہ آپ رکھتے ہیں نور الحق قادری صاحب، تو جس طرح کی اس وقت سچویشن ہے سعودی عرب میں تو کچھ بھی ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا، آپ کا تجربہ کیا کہتا ہے؟ آپ کو حج ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے کیا سعودی عرب کی طرف سے؟ آپ کو اس طرح کا لگ رہا ہے کہ آگے حج کی اجازت مل جائے؟ مجھے مشکل لگتا ہے، کیونکہ سعودی عرب اگر رمضان کے اینڈ پہ فیصلہ کرتی ہے اور آگے حج کے انتظامات کرتی ہے تو ان کی بہت بڑی کامیابی ہوگی، کیونکہ حج جیسا ہیوج آپریشن، اس طرح کا ایونٹ، 30 لاکھ لوگوں کا 2 مہینے ایک ملک میں رہنا، ان کی ٹرانسپورٹیشن، ان کا اٹھنا بیٹھنا، ایکاموڈیشن، کھانا پینا، جب آپ کے پورٹس بند ہو، آپ کی شپمنٹس نہیں ہو رہی ہو۔ پھر نور الحق قادری صاحب پھر سوال یہ اٹھے گا کہ پاکستان پھر اس بڑی کامیابی میں اپنا حصہ کتنی کامیابی سے ڈالتا ہے؟ تو ہمارے پاس کامیابی کے کیا آپ لوگوں نے سیٹ کیے ہوئے ہیں؟ کیا کریں گے پھر آپ لوگ؟ ہم دیکھیں گے وہ اگر حتمی فیصلہ ہمیں بتاتے ہیں کرنے کا یا نہ کرنے کا تو اسی مطابق ہم انشاءاللہ ڈیسیجن لیں گے۔ ٹھیک ہے، اچھا سر آپ نے اجازت دے دی ہے، مشروط اجازت دے دی ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر خدا نخواستہ کیسز بڑھتے ہیں تو پھر کارروائی کی جائے گی یا پھر کچھ نرمی اور سختی کے معاملات ہو جائیں گے، تو 27ویں شب کے حوالے سے کیا سر اب تک فیصلے کیے گئے ہیں؟ یہ 27ویں شب کے حوالے سے بھی یوم علی آ رہا ہے، رمضان المبارک میں غزوہ بدر کے لوگ مناتے ہیں 17 رمضان المبارک کا، سب کے لیے میرے خیال میں یہی سپیز ہوگی اور اس میں کوئی ریلیکسیشن نہیں ہوگا۔ ان سپیز کے ساتھ کوئی کریں گے لیلۃ القدر بھی تو کر سکتے، نہیں کر سکتے تو پھر گھروں میں منائیں، گھروں میں اہتمام کریں اور گھروں میں ذکر فکر دعا تلاوت کے ساتھ اس کو منایا جا سکتا ہے رمضان المبارک کی کے ساتھ، لیکن اس پہ عمل کرنا عملی طور پر صوبائی حکومتوں کا بھی یہ خیال تھا، کافی مشکل نظر آ رہا تھا، انتظامی طور پر اس کا انتظام کرنا بڑا مشکل تھا، اور رمضان المبارک میں اور بھی مشکل تر نظر آ رہا تھا۔ اس وجہ سے ہم نے پھر تھوڑا سا ریلیکس کر کے یہ آج کی جو سپیز ہے مشروط طور پر اجازت دی ہے ان سپیز کے ساتھ۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ نور الحق قادری صاحب، علماء کی جانب سے، مفتیان کرام سے یا پھر حکمرانوں کی جانب سے جو بھی فیصلے کیے جاتے ہیں، میری دعا بھی ہے، میری امید بھی ہے کہ یہ تمام چیزیں پاکستانی عوام کے حق میں ہوں، بہتری کے لیے ہوں۔ کیا آپ کورونا کے خوف سے ہیں ڈپریشن کا شکار؟ اب نہ ہوں پریشان، بول لا رہا ہے محفوظ پاکستان کے تحت ڈاکٹر آن لائن۔ ماہرین صحت سے پوچھیں کورونا سے متعلق اپنے سوالات، رابطے کے لیے فون اٹھائیں اور ڈائل کریں 021-350-91425 021-3509-1433۔ لائیو کالز سپہر 2 سے 3 اور شام 5 سے 6 کے درمیان۔ آپ اپنے سوالات واٹس ایپ پر بھی بھیج سکتے ہیں 0337-0310-377۔ جوابات اسکرین پر دیے گئے اوقات مقررہ میں نشر کیے جائیں گے، صبح 10 بجے، صبح 11 بجے، شام 7 بجے، رات 8 بجے، رات 10 بجے اور رات 11 بجے۔ تو جڑے رہیے بول کے ساتھ، کیونکہ بول کا پیغام محفوظ پاکستان کریں گے۔ آپ دونوں کا بہت شکریہ۔